तशक्को डिजिटल से खुश आमदीद। नाजरीन, सोने की स्मगलिंग में भारत की अजारादारी खत्म करने वाले पाकिस्तान के गोल्ड किंग सेठ आबिद कौन थे? स्मगलिंग की दुनिया में उनके कारनामों के बारे में बहुत सारी कहानियां मौजूद हैं। एक जमाने में मीडिया में जब उन्हें पाकिस्तानी सोने के बादशाह स्मगलर की हैसियत से पेश किया गया तो सेठ आबिद ने उस पर एहतजाज किया और अपने आप को ऐसे लोगों में से एक शख्स के तौर पर पेश किया जिसने सोने को आम लोगों की रसाई तक पहुंचाया। पाकिस्तानी मीडिया और सोशल मीडिया ने सेठ आबिद को हमेशा एक हातिम ताई या देवमालाई शख्सियत के तौर पर पेश किया और उनके बारे में मुख्तलिफ कहानियां भी गर्दिश में रहीं। दोस्तों, पाकिस्तानी ज़राए अबलाग में शाये होने वाली खबरों को देखा जाए तो सेठ आबिद के बारे में मुख्तलिफ कहानियां नजर आती हैं। उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि जब अमरीकी हुकूमत ने पाकिस्तान पर एटमी रीप्रोसेसिंग प्लांट दरामद करने पर पाबंदी आयद की तो ये सेठ आबिद ही थे जिन्होंने फ्रांस से एटमी रीप्रोसेसिंग प्लांट बहरी रास्ते से पाकिस्तान पहुंचाया था। इसी तरह से सेठ आबिद पर जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर में उनसे तनाज़े के बाद पाकिस्तान की साबिक वज़ीर आज़म और उस वक्त लंदन में ज़ेर तालीम बेनज़ीर भुट्टो को अगवा करने का इल्ज़ाम भी लगाया जाता है। सेठ आबिद का नाम नवंबर 2006 में उस वक्त भी खबरों में आया था जब उनके बेटे हाफिज अय्याज को उनके मुहाफिज ने लाहौर में गोलियां मारकर हलाक कर दिया था। जून 2022 में खबर आई कि उनकी बेटी फराह मजहर को लाहौर के इलाके मुस्लिम टाउन में उनके घर के अंदर फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया है। मकतूला के लय पालक बेटे फहद ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि वालदा ने खुदकुशी की है, जबकि दूसरे लय पालक बेटे फरीद ने शुबा जाहिर किया था कि वालदा को कत्ल किया गया है। बाद में पुलिस ने उनकी मौत को हादसा करार दिया। सेठ आबिद के बारे में मौजूद तमाम कहानियों और क़यास आराइयों में कितनी हकीकत है और कितना झूठ, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। ताहम ये हकीकत है कि सेठ आबिद की शख्सियत आज भी किसी राज से कम नहीं। दोस्तों, आज हम उन्हीं राजों से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं। सेठ आबिद का ताल्लुक कसूर से था। उनका खानदानी कारोबार सोने का था और उनके वालिद की कराची के सराफा बाजार में दुकान थी। सेठ आबिद की जवानी में कंप्यूटर तो ना था, लेकिन उनका जहन कंप्यूटर की तरह काम करने की खुदादाद सलाहियत रखता था। वो उर्दू और पंजाबी के साथ साथ गुजराती ज़बान पर भी मुकम्मल अबूर रखते थे क्योंकि उनका ज़्यादा वक्त कराची ही में गुजरा। सेठ आबिद को अल्लाह ताला ने 3 बेटे और 1 बेटी से नवाजा। उनके तीनों बेटों में दोनों छोटे बेटे गूंगे, बहरे और ज़हनी तौर पर माजूर हैं। सन 1950 में उस वक्त कराची मुंतकिल हो गए जब उनके वालिद ने कराची के सराफा बाजार में सोने और चांदी का कारोबार शुरू किया। कुछ ऐसे माहीगीर जो दुबई से कराची सोने की स्मगलिंग करते थे, उनसे मुलाकात के बाद सेठ आबिद ने सोने की स्मगलिंग की दुनिया में कदम रखा। 50 की दहाई के अवाखिर तक उन्होंने एक माहीगीर कासिम भट्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान में सोने की स्मगलिंग में अपनी अजारादारी कायम की। सेठ आबिद की ताकत कराची की बंदरगाह, पंजाब की सरहद, हुकूमती इंतजामिया और सियासी हलकों में तो मौजूद थी, लेकिन वो सरहद की दूसरी जानिब और उससे भी आगे बहुत से काम सर अंजाम दे सकते थे। लंदन, दिल्ली और दुबई में अबूरी राब्तों के साथ सेठ आबिद ने 1950 से 1980 के दौरान इंडिया की सोने की स्मगलिंग पर कायम अजारादारी को खत्म कर दिया। सेठ आबिद ये तमाम तर सलाहियतें 1950 की दहाई के अवाखिर तक हासिल कर चुके थे, जब उनका स्मगलिंग का निज़ाम लंदन, दिल्ली और कराची में एजेंट्स की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाने और पाकिस्तान और इंडिया के माबैन पंजाब की सरहदी इलाकों तक फैल चुका था। सेठ आबिद का नाम पहली बार इंडियन प्रेस में उस वक्त सामने आया जब सन 1963 में टाइम्स ऑफ इंडिया ने खबर दी कि पाकिस्तान के गोल्ड किंग के इंडिया में रवाबित हैं, जबकि उनकी बहनोई को दिल्ली में सोने की 44 ईंटों के साथ गिरफ्तार किया गया है। जब उनका स्मगलिंग का कारोबार मजीद वसी हुआ तो उन्होंने पंजाब के सरहदी इलाके के देहातों में रहने वाले कुछ एजेंट्स को सोने की स्मगलिंग की फ्रेंचाइज दी, जिनमें नुमाया तौर पर घर की दयाल और ऐवान कम्युनिटी के लोग शामिल थे। जाहिर है, जब आपका कारोबारी नेटवर्क फैल रहा हो तो हरीफ भी सामने आते हैं। सेठ आबिद के दर्जनों हरीफ थे, लेकिन किसी के पास भी उन जैसी सलाहियतें, रवाबित और सरमायाकारी न थी। उनके बहुत से हरीफों के बरअक्स सेठ पर उनके तवील करियर के दौरान कभी भी फर्द जुर्म आयद नहीं की गई, हालांकि उनके खिलाफ मुतादिद FIR दर्ज की गई। 1950 और 1960 की दहाइयों में दुनिया भर में सेठ आबिद की स्मगलिंग की तजारत ने फरोग पाया, जिसमें कभी कभी उन्हें रियासत की सरपरस्ती भी हासिल होती और लाहौर, कराची, दुबई और लंदन में सरमायाकारी और असासों की बदौलत उन्हें
پاکستان کے سب سے زیادہ دولت مند لوگوں میں شامل کیا گیا۔ ناظرین، 1970 کی دہائی میں سیٹھ عابد کی اسمگلنگ کا وسیع کارروائیوں کو ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے دوران کچھ رکاوٹوں کا سامنا بھی رہا اور ان کے کچھ اثاثوں پر قبضہ کر لیا گیا۔ سن 1974 میں لاہور شہر میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر پولیس کے ایک بڑے چھاپے میں پاکستانی کرنسی جس کی مالیت تقریباً 12.5 ملین تھی برآمد ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 40 لاکھ مالیت کا سونا، 20 لاکھ مالیت کی سوئس گھڑیاں بھی قبضے میں لی گئیں۔ اس چھاپے میں لاہور پولیس نے 3 گاڑیاں اور درجن بھر گھوڑوں کو بھی اپنی تحویل میں لیا جنہیں غیر قانونی سامان کی نقل و حمل کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ وزیر اعظم بھٹو نے سیٹھ عابد انٹرنیشنل اسمگلنگ کیس کے لیے ایک خصوصی ٹریبیونل قائم کیا۔ اس ٹریبیونل نے درجنوں گواہان کے بیان ریکارڈ کیے، جبکہ متعدد وارننگ کے باوجود سیٹھ عابد ٹریبیونل کے سامنے پیش نہ ہوئی۔ سیٹھ کی گرفتاری کا معاملہ نہ صرف پاکستانیوں کی روزمرہ کی گفتگو کا حصہ بن گیا بلکہ بھٹو حکومت کے لیے ریاستی ریٹ کا بھی ایک ٹیسٹ کیس بن گیا۔ پاکستان میں انتہائی مطلوب شخص کی تلاش کے لیے ملکی تاریخ کا سب سے بڑا آپریشن لانچ کیا گیا۔ ستمبر 1977 میں سیٹھ عابد نے اپنی مرضی سے ضیاء کی فوجی حکومت کے سامنے رضاکارانہ طور پر ہتھیار ڈال دیے اور اپنے ضبط اثاثوں کی واپسی کے لیے بات چیت کی۔ ناظرین، کراچی میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر بھی چھاپا مارا گیا جہاں سے بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی اور سونے کی اینٹیں برآمد کی گئیں۔ اس وقت کی اخباری اطلاعات کے مطابق سیٹھ عابد نے جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر اسپتال، JPMC کے تعمیراتی منصوبے اور عباسی شہید اسپتال کے برن وارڈ کے لیے بڑی امداد دی۔ سیٹھ اب کوئی کاروباری مجرم نہیں بلکہ ایک پرعزم محب وطن بن چکے تھے جو ریاست اور معاشرے کی بھلائی کے لیے فراغ دلی سے عطیات دے رہے تھے۔ ان کی اس شہرت میں اس وقت مزید اضافہ ہوا جب ان کا نام ملک کے جوہری پروگرام میں بھی سامنے آیا۔ سیٹھ عابد بین الاقوامی اسمگلنگ کیس پر سن 1985-86 میں اور اس کے بعد چودھری نثار علی کی سربراہی میں قومی اسمبلی کی خصوصی کمیٹی نے اس کیس کی ذمہ داری اٹھائی۔ سن 1986 میں پاکستان سینٹر بورڈ آف ریونیو نے 3100 تولے سونے کی واپسی کی اجازت دی، جسے سن 1958 میں کسٹم حکام نے کراچی ایئرپورٹ پر سیٹھ عابد سے اپنی تحویل میں لیا تھا۔ بہرے اور گونگے بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے حمزہ فاؤنڈیشن جیسے انسان دوست ادارے قائم کرنے کے علاوہ سیٹھ عابد نے فلاحی اداروں کو مالی اعانت فراہم کی، جس میں لاہور کا شوکت خانم کینسر اسپتال بھی شامل ہے۔ اگرچہ سیٹھ نے ساری زندگی تشہیر سے گریز کیا لیکن پھر بھی انہیں شہرت ملی۔ ان کا نام قومی سطح پر اس وقت مشہور ہوا جب انہوں نے ایک ٹی وی شو میں نیلامی کے دوران کرکٹر جاوید میاں کا شارجہ اننگز میں استعمال ہونے والا بلہ اپنے بیٹے کے لیے 5 لاکھ میں خریدا۔ 1990 کی دہائی تک وہ لاہور کے مختلف مقامات پر وسیع پراپرٹی رکھنے کی وجہ سے شہر کے سب سے زیادہ وسائل رکھنے والے پراپرٹی ڈیولپر بن کر ابھرے۔ وہ کراچی میں بھی کئی جائیدادوں کے مالک تھے اور پاناما لیک میں نام آنے کے بعد انہوں نے اپنے اثاثے برٹش ورجن آئی لینڈ میں منتقل کر دیے تھے۔ ناظرین، دنیا کے سامنے اپنے ویژن کو واضح کرتے ہوئے سیٹھ عابد نے لاہور کے ایک اخبار کے ایڈیٹر کو بتایا، مجھے سونے کا بدنام اسمگلر کیوں کہا جاتا ہے؟ میں اپنی بہنوں اور بیٹیوں کی شادیوں کے لیے سستا سونا فراہم کر رہا ہوں۔ میں معاشرے اور ریاست کے لیے عمدہ خدمات انجام دے رہا ہوں۔ کسی بھی تعریف اور پہچان کی بجائے میں بدنام ہو چکا ہوں۔ ناظرین، ملکی تاریخ کے پراسرار کردار سیٹھ عابد 85 سال کی عمر میں جنوری 2021 میں کراچی میں انتقال کر گئے۔ ان کی تدفین ماڈل کالونی قبرستان میں کی گئی۔ اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کریں۔ اس کے علاوہ اہلیان کراچی کے لیے روزنامہ تشکر ہر سٹال پر موجود ہے۔